कराची के एक पुराने इलाके में वाक़ नूर टावर कभी शहर की बेहतरीन रिहायशी इमारतों में शुमार होती थी। वक्त गुजरने के साथ इमारत पुरानी हो गई, लोग एक एक करके वहाँ से चले गए और आखिरकार पूरे 10 मंजिला इमारत में सिर्फ चंद ही फ्लैट आबाद रह गए। छठी मंजिल पर हमजा अकेला रहता था। वो एक रिकॉर्डिंग स्टूडियो में नाइट शिफ्ट करता था, इसलिए अक्सर रात को 2 या 3 बजे घर वापस आता। इमारत की खामोशी उसके लिए मामूल बन चुकी थी, लेकिन एक चीज़ ऐसी थी जो उसे हमेशा अजीब लगती थी। हर रात 3 बजे लिफ्ट खुद ब खुद छठी मंजिल पर आकर रुकती, दरवाज़ा खुलता, चंद सेकंड इंतज़ार करती और फिर बंद हो जाती। इमारत में रहने वाले बूढ़े चौकीदार रहीम चाचा हमेशा कहते थे, बेटा 3 बजे के बाद लिफ्ट इस्तेमाल ना करना, जो इस वक्त आता है वो इंसान नहीं होता। हमजा हर बार हंसकर बात को टाल देता था। एक बार उसने पूछा, अगर कोई नहीं आता तो लिफ्ट रुकती क्यों है? रहीम चाचा का चेहरा जर्द पड़ गया। इसलिए कि कोई उतरता है। हमजा ने उसे वहम समझा। एक जुमे की रात वो हस्बे मामूल 2:25 पर घर पहुंचा। पूरा फ्लोर खामोश था। जैसे ही उसने दरवाज़ा बंद किया, मोबाइल बज उठा। स्क्रीन पर कोई नंबर नहीं था, सिर्फ एक लफ्ज़, नामालूम। उसने कॉल उठाई। चंद लम्हे खामोशी रही, फिर एक कमज़ोर कांपती हुई बूढ़ी औरत की आवाज़ आई, बेटा अगर जिंदा रहना चाहते हो तो दरवाज़ा मत खोलना। हमजा चौंक गया। आप कौन हैं? जवाब आने से पहले ही कॉल कट गई। उसने खुद को समझाया कि शायद ये किसी ने मजाक किया है, लेकिन 5 मिनट बाद दोबारा कॉल आई, वो तुम्हारे फ्लैट के बाहर खड़ा है। हमजा फौरन दरवाजे के सुराख से बाहर देखने लगा। राहदारी बिल्कुल खाली थी, सिर्फ डोर लिफ्ट का दरवाज़ा आहिस्ता आहिस्ता खुल रहा था। अंदर कोई नहीं था। अचानक फ़ोन पर वही आवाज़ सुनाई दी, अंदर मत देखो, वो चाहता है कि तुम उसे देखो। उसी लम्हे लिफ्ट का दरवाज़ा ज़ोर से बंद हुआ। पूरा फ्लोर लर्ज़ उठा। हमजा ने खुद को पुरसुकून करने के लिए टीवी ऑन किया, मगर हर चैनल पे सिर्फ बर्फ़ जैसी आवाज़ आ रही थी। फिर अचानक स्क्रीन पर एक धुंधला मंजर उभरा। वही राहदारी, वही छठी मंजिल, और स्क्रीन में एक स्याह साया आहिस्ता आहिस्ता उसके कमरे की तरफ बढ़ रहा था। हमजा ने फौरन टीवी बंद कर दिया। कमरे में खामोशी छा गई, सिर्फ जैसे कोई अपने नाखून दीवार पर आहिस्ता आहिस्ता रगड़ रहा हो। हमजा ने हिम्मत करके पूछा, कौन है बाहर? बाहर से कोई जवाब ना आया, लेकिन मोबाइल फिर बज उठा। इस बार स्क्रीन पर लिखा था, हमजा कॉलिंग। उसका अपना ही नंबर था। कांपते हाथों से उसने कॉल उठाई। दूसरी तरफ से उसकी अपनी आवाज़ आई, अगर जिंदा रहना चाहते हो तो दरवाजे के नीचे मत देखना। हमजा का दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा, लेकिन खौफ उस पर गालिब आ गया। वो आहिस्ता आहिस्ता झुका और दरवाजे के नीचे मौजूद बारीक खला से बाहर झांका। पहले सिर्फ अंधेरा था, फिर बगैर पलक के 2 सफ़ेद आंखें उसके सामने आ गईं और उसी लम्हे दरवाजे की दूसरी तरफ से एक सरगोशी सुनाई दी, आखिरकार तुमने मुझे देख लिया। हमजा चीखता हुआ पीछे हटा। उसी वक्त पूरे घर की बिजली बंद हो गई। मोबाइल की रोशनी में उसे महसूस हुआ कि कमरे के कोने में कोई और भी मौजूद था। वो चीज़ आहिस्ता आहिस्ता उसकी तरफ बढ़ने लगी और फ़ोन पर उसकी अपनी आवाज़ सिर्फ एक ही जुमला दोहरा रही थी, अब देर हो चुकी है। हमजा के हाथ कांप रहे थे। कमरे में मुकम्मल अंधेरा था, सिर्फ मोबाइल की मध्यम रोशनी दीवारों पर लरसते हुए साए बना रही थी। कोने में खड़ी वो सयाह शक्ल आहिस्ता आहिस्ता उसकी तरफ बढ़ रही थी। एक कदम, फिर दूसरा, और हर कदम के साथ कमरे का दर्जे हरारत कम होता जा रहा था। हमजा ने हिम्मत करके मोबाइल की लाइट ऑन की। रोशनी सामने पड़ी, लेकिन वहाँ कोई नहीं था। उसी लम्हे उसके कान के बिल्कुल करीब एक ठंडी सांस महसूस हुई। मुझे ढूंढ रहे हो? हमजा ने चीख कर पीछे मुड़कर देखा, फिर भी कोई नहीं था। उसी वक्त बिजली वापस आ गई। सब कुछ मामूल के मुताबिक लग रहा था। शायद मैं वहम का शिकार हो गया हूँ, उसने खुद से कहा। लेकिन जैसे ही उसने दीवार पर लगी घड़ी की तरफ देखा, उसकी सांस रुक गई। घड़ी की दोनों सुइयां 3:03 पे रुकी हुई थी और वो हरकत नहीं कर रही थी। अगली सुबह हमजा सीधा इमारत के चौकीदार रहीम चाचा के पास गया। उसने रात की सारी बात बता दी। रहीम चाचा का रंग उड़ गया।
وہ خاموشی سے اسے عمارت کے تہہ خانے میں لے گیا جہاں گرد سے بھری ایک پرانی رجسٹر بک رکھی تھی۔ انہوں نے آہستہ سے اسے کہا، یہ عمارت پہلے ہسپتال تھی۔ 40 سال پہلے یہاں ایک خوفناک آگ لگی تھی، کئی لوگ بچ نہ سکے۔ ان میں ایک بوڑھی خاتون بھی تھی جو مرتے مرتے فون کر کے سب کو خبردار کر رہی تھی، مگر کسی نے اس کی بات نہیں مانی۔ حمزہ حیران رہ گیا، پھر مجھے فون کون کر رہا ہے؟ رحیم چاچا نے نظریں جھکا لی۔ شاید وہ آج بھی کسی کو بچانے کی کوشش کر رہی ہے۔ اسی رات حمزہ نے فیصلہ کیا کہ وہ جاگتا رہے گا۔ 2:59، 3 بجنے میں 1 منٹ باقی تھا۔ اچانک پوری عمارت کی لائٹ ایک ساتھ چلی گئی۔ لفٹ خود بخود 6ٹھی منزل پر آ کر رک گئی۔ دروازہ آہستہ آہستہ کھلا۔ اندر مکمل اندھیرا تھا۔ پھر اس اندھیرے سے کسی کے قدموں کی آواز آنے لگی، لیکن حیرت کی بات یہ تھی کہ لفٹ سے باہر کوئی نظر نہیں آ رہا تھا، صرف قدموں کی آواز قریب آتی جا رہی تھی۔ حمزہ کے فلیٹ کا دروازہ خود بخود ہلنے لگا۔ پھر دروازے پہ دستک ہوئی۔ اس کے فوراً بعد موبائل بج اٹھا۔ وہی نامعلوم کال۔ عورت کی آواز اس بار پہلے سے زیادہ بے چین تھی۔ اگر دروازہ کھل گیا تو وہ اندر آ جائے گا۔ حمزہ نے پوری طاقت سے دروازہ پکڑ لیا، مگر دروازہ دوسری طرف سے کسی نامعلوم قوت کے زور سے کھلنے لگا۔ اسی لمحے راہداری میں ایک ننھے بچے کی رونے کی آواز گونجی۔ حمزہ نے جھری سے باہر دیکھا۔ راہداری میں تقریباً 7-8 سال کا ایک بچہ کھڑا تھا۔ وہ رو رہا تھا، انکل پلیز دروازہ کھول دے، مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے۔ حمزہ کا دل پگھل گیا۔ وہ دروازہ کھولنے ہی والا تھا کہ فون پر عورت کی چیخ اٹھی، نہیں وہ بچہ نہیں ہے۔ حمزہ نے فوراً ہاتھ روک لیا۔ اگلے ہی لمحے بچے نے رونا بند کر دیا۔ اس نے آہستہ آہستہ سر اٹھایا اور مسکرانے لگا۔ اس کی آنکھیں مکمل سیاہ تھیں۔ پھر اس کی گردن غیر معمولی انداز میں ایک طرف مڑنے لگی اور وہ سرگوشی سے بولا، تم نے دروازہ کیوں نہیں کھولا؟ اسی لمحے راہداری کی تمام لائٹس ایک ساتھ جل اٹھی، لیکن بچہ غائب ہو چکا تھا۔ صرف فرش پر چھوٹے چھوٹے گیلے قدموں کے نشان باقی تھے، اور وہ نشان سیدھے حمزہ کے دروازے تک آ کر ختم ہو جاتے تھے۔ حمزہ نے دروازہ بند کیا، مگر جب پلٹ کر کمرے کی طرف دیکھا تو اسے احساس ہوا وہ گھر میں اکیلا نہیں تھا۔ بیڈ روم کا دروازہ آہستہ آہستہ خود ہی بند ہونے لگا اور اندر سے کسی کی دھیمی آواز آئی، اب میری باری۔ پورے فلیٹ میں ایسی خاموشی چھا گئی کہ حمزہ کو اپنی دھڑکنیں بھی صاف سنائی دینے لگی۔ اس نے کانپتے ہاتھوں سے دروازے کا ہینڈل پکڑا۔ ایک لمحے کے لیے اس کے دل نے کہا مت کھولو، لیکن اس نے ہمت کر کے دروازہ کھول دیا۔ کمرہ بالکل خالی تھا، کھڑکی بند، الماری بند، بستر ویسے ہی جیسے وہ چھوڑ کر گیا تھا۔ حمزہ نے سکون کا سانس لیا تھا کہ اچانک موبائل پھر بج اٹھا۔ اسکرین پر اس بار صرف ایک لفظ لکھا تھا، آخری کال۔ اس نے کانپتے ہاتھوں سے کال ریسیو کی۔ دوسری طرف سے وہی بوڑھی عورت، مگر اس بار اس کی آواز میں خوف نہیں، جلدی تھی۔ حمزہ میری بات غور سے سنو، تمہارے پاس صرف 5 منٹ ہے۔ اگر تم زندہ رہنا چاہتے ہو تو فوراً چھت پر چلے جاؤ، وہ تمہارے فلیٹ میں آ چکا ہے۔ آپ ہیں کون؟ چند لمحے کی خاموشی رہی، پھر وہ بولی، میں وہی ہوں جس نے 40 سال پہلے اس عمارت میں آگ لگنے کی رات لوگوں کو فون کیا تھا۔ کسی نے میری بات نہیں مانی، میں سب کو بچا نہ سکی، مگر آج میں تمہیں بچانا چاہتی ہوں۔ اتنا کہہ کر کال کٹ گئی۔ حمزہ بھاگتا ہوا سیڑھیوں کی طرف دوڑا۔ لفٹ اس کے سامنے آ کر خود بخود کھل گئی۔ اندر مکمل اندھیرا تھا اور اندر سے ایک مانوس آواز آئی، لفٹ سے آ جاؤ، جلدی پہنچ جاؤ گے۔ یہ آواز حمزہ کی اپنی تھی۔ اس نے فوراً نظریں پھیر لی اور سیڑھیاں چڑھنے لگا۔ ہر منزل پر اسے ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے کوئی اس کے پیچھے آ رہا ہو، قدموں کی آواز۔ لیکن جب بھی وہ مڑ کے دیکھتا سیڑھیاں خالی ہوتی۔ آخرکار وہ عمارت کی چھت پر پہنچ گیا۔ چھت پر صرف ایک ہی پرانا موبائل فون رکھا تھا، وہی ماڈل جو 40 سال پہلے استعمال ہوتا تھا۔ فون اچانک بجنے لگا۔ حمزہ نے کال اٹھائی۔ دوسری طرف کئی لوگوں کی چیخیں، آگ کی آوازیں اور مدد کے لیے پکارنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ پھر ایک دم خاموشی چھا گئی۔ اسی خاموشی میں ایک بھاری آواز گونجی، تم نے میرے شکار بننے سے انکار کیوں کیا؟ حمزہ نے پیچھے مڑ کر دیکھا۔ چھت کے دوسرے کنارے پہ ایک لمبا سیاہ سایہ کھڑا تھا۔ اس کا چہرہ مکمل تاریکی میں چھپا ہوا تھا، صرف 2 سفید آنکھیں دکھائی دے رہی تھیں۔ وہ آہستہ آہستہ حمزہ کی طرف بڑھنے لگا۔ ہر قدم کے ساتھ
छत का फर्श लर्ज रहा था। हमजा पीछे हटते हटते दीवार से जा लगा। अब भागने की कोई जगह नहीं थी। उसी लम्हे बूढ़ी औरत की आवाज़ सुनाई दी, फ़ोन नीचे फेंक दो। हमजा ने एक लम्हा भी ज़ाया नहीं किया। उसने पूरी ताकत से पुराना मोबाइल छत से नीचे फेंक दिया। जैसे ही फ़ोन ज़मीन से टकराया, पूरा नूर टावर ज़ोर से हिल गया। वो सियाह साया दर्द से चीखा और आहिस्ता आहिस्ता धुएं की तरह वो हवा में फैल गया। चंद लम्हों बाद सब कुछ पुरसुकून हो गया। लिफ्ट रुक गई, घड़ी की सुइयां दोबारा चलने लगी और कई बरसों बाद पहली दफ़ा नूर टावर में मुकम्मल खामोशी थी। अगले दिन हमजा ने वो इमारत हमेशा के लिए छोड़ दी। कुछ ही महीनों बाद नूर टावर को ख़त्म कर दिया गया। लोगों ने समझा कि सब कुछ ख़त्म हो गया है, लेकिन इमारत गिराने वाले मज़दूरों को मलबे से वो पुराना मोबाइल मिला। उसकी बैटरी ख़त्म थी, सिम भी लगी हुई नहीं थी। फिर भी उसकी स्क्रीन पर खुद ब खुद रोशनी थी और उस पर सिर्फ एक ही जुमला लिखा था, नया नंबर मिल गया। उसी लम्हे वहाँ के एक मज़दूर को नामालूम नंबर से कॉल आई। उसने मुस्कुराते हुए फ़ोन उठाया। हेलो, कौन? दूसरी तरफ से एक सरगोशी सुनाई दी, आखिरकार तुमने कॉल उठा ली। फ़ोन अचानक बंद हो गया। उस मज़दूर ने दोबारा कभी किसी की कॉल नहीं उठाई और चंद दिन बाद वो भी पुरस्रार तौर पर लापता हो गया।